बीज से कैसे फूल और डाली बनती है, क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, बीज से कैसे फूल और डाली बनती है, फितरत के इखलास से ताली बनती है, क्या अच्छा है, बीज से कैसे फूल और डाली बनती है, वाह, फितरत के इखलास से ताली बनती है, क्या कहने, एक ख्याल है जिसकी कोई शक्ल, आहा वाह, एक ख्याल है जिसकी कोई शक्ल नहीं, जिसने बीटू बात बना ली बंदी किसने बीटू बात बना ली बंदी है, कैसे इसने कौ से कजा के रंग, हाँ कैसे इसने कौ से कजा के रंग भरूं, वाह रात की वो तस्वीर को काली बनती है, क्या कहने, क्या कहने, रंग भरू रात की हो तस्वीर तो काली बनती, क्या वाह, कब बनती है मुझसे चश्मे आज उसकी, वाह वाह चश्मे लाल उसकी, क्या बात है, बन जाए तो देखने वाली हमारी, हाय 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 हाय, बन जाए तो देखने वाली, क्या बात है, वाह बोलो साहब, वाह वाह अरे वाह, अब सही वीडियो बन रही है, कब बनती है मुझसे जश्ने नाज उसकी, हाय हाय बन जाए तो देखने वाली बन, हाय हाय हाँ जिस बस्ती का पेशा, हाँ वाह आप चुराना जिस बस्ती का पेशा हो उसमें आंखों की रखवाली, क्या बात है, क्या बात है, पेशा हो वाह उसमें आंखों की रखवाली बनती है, आए इस मंजर की कोई भी तफीम, वाह वाह वाह, इस मंजर की कोई भी तफीम नहीं, इस मौके पर सीधी गाली बनती है, आए वाह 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 मदर साहब, वाह बहुत गजल के जी, बहुत मजबूत है बचपन से ही यारी हमारी, क्या बात है, बहुत मजबूत है बचपन से ही यारी हमारी, किताबों से भरी रहती है अलमारी हमारी, बहुत मजबूत है बचपन से ही यारी हमारी, किताबों से भरी रहती है अलमारी हमारी, हमें मिलना है तो मिलना किसी दिन तकलीफ में, हमें मिलना है तो मिलना किसी दिन तकलीफ में, सरे महफिल तो चलती है अदाकारी हमें मिलना है तो मिलना किसी दिन तकलीफ में, सरे महफिल तो चलती है अदाकारी हमारी, सदा देते रहे हम बददुआएं दुश्मनों को, सदा देते रहे हम बददुआएं दुश्मनों को, हमारे जिस्म पर चलती रही यारी हमारी, सदा देते रहे हम बददुआएं दुश्मनों को, हमारे जिस्म पर चलती रही यारी हमारी, वबा के बाद तुम जैसे फकत जिंदा बचेंगे, बाबा के बाद तुम जैसे फकत जिंदा बचेंगे, हमें तो मार डाली मिलन सारी हमारी, जहाँ भी जिसका जी चाहे लिए फिरता है मजहर, जहाँ भी जिसका जी चाहे लिए फिरता है मजहर, सभी के काम आ जाती है बेकारी, जिसका जी चाहे लिए फिरता है मजहर, सभी के काम आ जाती है बेकारी, बेकारी में बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत तुझको पाने की ठान ली मैंने, तुझको पाने की ठान ली मैंने, कितनी ऊंची उड़ान ली मैंने, एक
تعلق کو جیتنے کے لیے واہ واہ اس تعلق کو جیتنے کے لیے کیا کہنے دفتن ہار مان لی ہائے ہائے واہ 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 تعلق کو جیتنے کے لیے دفتن ہار مان لی ہے نے واہ اور اب کوئی اور کام کرنا ہے خاک جتنی پچھاڑی اب کوئی اور کام کرنا ہے خاک جتنی پچھاڑی پہلے اور جینا دشوار ہو گیا تھا میرا جینا دشوار ہو گیا تھا میرا چند خوابوں پر کیا بات ہے بہت اعلی بہت اعلی دشوار ہو گیا تھا میرا چند خوابوں کی جان دی چند خوابوں کیا کہیں کافی ہے واہ مدر صاحب تازہ کر دیا آپ نے اللہ دل و نظر کو مناظر سے بھر رہا ہوں دل و نظر کو مناظر سے بھر رہا ہوں میں قیام کر نہیں سکتا گزر رہا ہوں دل و نظر کو مناظر سے بھر رہا ہوں میں قیام کر نہیں سکتا گزر رہا ہوں کھلا نہیں ہے ابھی مجھ پہ کائنات کا حسن کیا کہنے کھلا نہیں ہے ابھی مجھ پہ کائنات کا حسن مشرق کے شر پہ ابھی غور کر رہا کیا بات ہے مشرق کے شر پہ مشرق کے شر پہ کھلا نہیں ہے ابھی مجھ پہ کائنات کا حسن بہت اعلیٰ بھائی بہت اعلیٰ رہے حیات کی باقی ہے سیڑھیاں رہے حیات باقی حیات کی باقی سیڑھیاں کتنی بتا کے بوجھ اٹھا کر اتر رہا رہے حیات کی باقی سیڑھیاں کتنی بتا کے بوجھ اٹھا کر اتر رہا ہوں میں یہ منزلیں تو کوئی واہمہ سا ہے یہ منزلیں تو کوئی واہمہ سا ہے شاید یہی بہت ہے کہ میں بے سفر رہا ہوں یہ منزلیں تو کوئی واہمہ سا ہے شاید یہی بہت ہے کہ میں بے سفر رہا ہوں بتوں تلک تو چلو خیر تھی مگر بتوں تلک تو چلو خیر تھی مگر منظر جو پنڈتوں کا بھی انکار کر رہا پنڈتوں کا بھی انکار کر رہا بہت بہت بہت